तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल, जहां हम आपको सितारों के राज भी बताते हैं और आपकी प्लानिटरी पोजीशन के मुताबिक आपके लिए ख़ास दुआ, वजीफ़ा, सदका और ख़ास अमल बताते हैं जो आपकी परेशानियों को खुशियों में बदल देता है। तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कैंसर यानी कि बुर्जे सरतान के आने वाले 4 मई से शुरू होने वाले हफ्ते के बारे में कि ये कैसा रहेगा। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा मेरे प्यारे रूहानी साथियों, और ख़ास तौर पर कैंसर यानी कि बुर्जे सरतान के वो लोग जो दिल से जीते हैं, जो एहसास को अपनी ताकत बनाते हैं, जो दूसरों के दर्द को खामोशी से समझ लेते हैं, जो अपने अपनों के लिए हर हद तक जाते हैं और जो मोहब्बत में सच्चे होते हैं, उन सबको हमारे चैनल पर खुशामदीद। आज हम बात करेंगे 4 मई से शुरू होने वाले इस खास हफ्ते की। यह हफ्ता आपके लिए सुकून लाएगा या आजमाइश, रिस्क, मोहब्बत, सेहत और किस्मत में क्या तब्दीली आएगी, किन दिनों में एहतियात ज़रूरी होगी और किन दिनों में तकदीर आपका साथ देगी। इसलिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा, ये सब हम जानेंगे इस वीडियो में। तो याद रखें, मुर्शिद साईं सरकार की बात, हसास दिल वाले लोग अक्सर देर से जीतते हैं मगर खूब जीतते हैं। तब बात करेंगे आपकी इस हफ्ते की मजमूई कैफियत की। तो कैंसर वालों के लिए ये हफ्ता जज्बात, घर के मामलात और अंदरूनी सुकून का हफ्ता है। आप महसूस करेंगे दिल कुछ पुरानी बातों को छोड़ना चाहता है, घर या ख़ानदान से मुतल्लिक अहम फैसला सामने आ सकता है, एक खामोश दुआ कबूल होने के आसार हैं। यह हफ्ता आपको अंदर से मजबूत बनाने आया है, इसलिए याद रखें मुर्शिद साईं सरकार की बात, बाज़ दुआएं आंसुओं से कबूल नहीं होती, अल्फाज से नहीं। तो याद रखें हफ्ते की पहली खुशखबरी, रिस्क में बेहतरी आने वाली है। तो 4 मई के बाद माली मामलात में आहिस्ता मगर वाज़ेह बेहतरी आ सकती है, रुका हुआ पैसा वापस आ सकता है, घर से मुतल्लिक माली आसानी होगी, फैमिली सपोर्ट मिलेगी, किसी पुराने काम से अनएक्सपेक्टेड फ़ायदा होगा। ख़ास तौर पर पीर और जुमे रात के दिन रिस्क के लिए मजबूत दिन होंगे, लेकिन जज्बात में आकर माली फैसला न करें और अननेसेसरी खर्चों से बचें। और मुर्शिद साईं सरकार की बात याद रखें, रिस्क की हिफाजत रिस्क कमाने जितनी ज़रूरी होती है। अब बात करेंगे आपकी मोहब्बत और रिश्तों की और दिल के मामलात की। तो इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें और हमारी इस तरह की रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो इस हफ्ते दिल के मामलात बहुत गहरे रहेंगे और सिंगल कैंसर के लिए एक सिंसियर ताल्लुक सामने आ सकता है। कोई पुराना शख्स दोबारा राब्ता कर सकता है, लेकिन दिल से पहले अकल को भी साथ रखें। और रिलेशनशिप वालों के लिए रिश्ते में वजाहत ज़रूरी होगी, खामोशी मिसअंडरस्टैंडिंग्स पैदा कर सकती है, इसलिए ज़्यादा सेंसिटिविटी और दिल पर हर बात लेना मसला बन सकता है। खुलकर बात करें और शक को यकीन न बनने दें। और याद रखें मोहब्बत वहाँ महफूज रहती है जहाँ दिल के साथ एतमाद भी हो। अब बात करेंगे आपके कारोबार और नौकरी के मामलात की। तो ये हफ्ता कारोबार के मैदान में इस्तेहकाम और इज़्ज़त का इशारा दे रहा है, किसी सीनियर की हिमायत और नई जिम्मेदारी और प्रमोशन या रिकग्निशन और बिजनेस में खामोश तरक्की मिलने वाली है, लेकिन कुछ काम देर से मुकम्मल होंगे। किसी साथी की खामोश जेलसी सामने आ सकती है, इसलिए पेशेंस रखें, हर मंसूबा सबको न बताएं। और याद रखें ख़ास हिदायत, जो खामोशी से मेहनत करता है अक्सर शोर से ज़्यादा कामयाब होता है। अब बात करेंगे आपके लिए दुश्मन, हसद और नज़र बद की। तो कैंसर वालों के लिए नरमी और कामयाबी अक्सर लोगों के हसद का सबब बनती है। तो इस हफ्ते ख़ास तौर पर किसी की जेलसी, नज़र बद और दिल की बेवजह घबराहट असर डाल सकती है, इसलिए अपने राज छुपा कर रखें। कामयाबी वो है जो खुद शोर मचा दे। तो आपको जिन अलामात का सामना करना पड़ सकता है उनमें अचानक थकन, घर में बेसुकूनी, काम बनते बनते रुक जाना
اور دل کا بے وجہ اداس ہونا ہے۔ اس لیے آیت الکرسی روزانہ پڑھیں اور سورہ فلق اور سورہ ناس کو صبح و شام پڑھیں اور خاموش صدقہ دیں، اور جب بھی جو بھی پڑھیں اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ضرور پیش کریں۔ یاد رکھیں، مرشد سائیں سرکار کی بات، روحانی حفاظت ہر کامیابی سے پہلے ضروری ہوتی ہے۔ اب بات کریں گے آپ کی صحت کے لیے، تو آپ کا جسم کیا کہہ رہا ہے۔ اس ہفتے جذباتی دباؤ جسم پر اثر ڈال سکتا ہے، اس لیے نیند کی کمی، معدے کی حساسیت، تھکن اور ذہنی بوجھ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ پانی زیادہ پئیں، گھر کے ماحول کو پرسکون رکھیں اور اننیسیسری بحث سے بچیں۔ آرام کو نظر انداز نہ کریں۔ یاد رکھیں، مرشد سائیں سرکار کی بات، دل جب تھک جاتا ہے تو جسم خاموشی سے جواب دیتا ہے۔ اب بات کریں گے آپ کے لیے لکی ڈیز کی، تو اس ہفتے میں آپ کے سب سے طاقتور دن منڈے یعنی کہ سوموار کا دن، اور تھرسڈے یعنی کہ جمعرات کا دن، اور سیٹرڈے یعنی کہ ہفتے کا دن۔ ان دنوں میں نئے کام شروع کریں، اہم فیصلہ کریں، دعا اور صدقہ دیں، یہ آپ کے لکی ڈیز ہیں۔ اگر بات کریں گے آپ کے احتیاط کے دنوں کی، تو بدھ یعنی کہ وینسڈے اور جمعہ یعنی کہ فرائیڈے، تو یہ آپ کے احتیاط کے دن ہیں۔ جذبات میں آ کر فیصلہ نہ کریں، ہر بات دل پر نہ لیں۔ تو اب بات کریں گے آپ کے لیے اس ہفتے کے خاص وظیفہ کی۔ آپ کے لیے خاص روحانی وظیفہ ہے، ہر روز فجر کی نماز کے بعد 111 مرتبہ یا سلام یا لطیف یا اللہ پڑھنا ہے، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ حضرت محمد مصطفیٰ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے۔ دیکھیے گا کیسے آپ کا دل بدل جاتا ہے اور آپ کے دل میں سکون آ جائے گا۔ اور پھر دعا کریں، یا اللہ میرے دل، گھر اور قسمت میں سکون عطا فرما۔ یہ وظیفہ خاص طور پر دل کے سکون اور گھریلو آسانی کے لیے مؤثر ہے۔ جب بھی نماز پڑھیں کوشش کریں کہ نماز کے بعد تھوڑی دیر بیٹھیں، آنکھیں بند کر کے اللہ سے لو لگائیں، لمبی سانسیں لیں، آپ کو ہر چیز بدلتی ہوئی محسوس ہوگی اور ہر چیز میں بہتری نظر آنے لگے گی۔ تو آپ بتانے جا رہے ہیں آپ کے لیے خاص صدقہ، اس ہفتے کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں، کسی بیمار کی عیادت کریں، کسی دکھی دل کو تسلی دیں۔ تو یاد رکھیں، مرشد سائیں سرکار کی بات، جو دل دوسروں کے لیے نرم ہوتا ہے اللہ اس کے راستے آسان کر دیتا ہے۔ اور دعا اور صدقہ 2 واحد عمل ہیں جو تقدیر کو بدلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو آئی قضا کو بھی ٹال دیتے ہیں۔ اب آپ کو بتانے جا رہے ہیں آپ کے لیے خاص روحانی عمل۔ تو آپ نے جمعرات کی رات یا شب جمعہ کی رات 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے، اور پھر 70 مرتبہ پڑھنا ہے یا سلام یا اللہ، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے، اور پھر دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے رزق، محبت اور گھر میں خیر عطا فرما۔ اب بات کرنے جا رہے ہیں آپ کے لیے پوشیدہ پیغام کی۔ تو کینسر یعنی کہ برج سرطان والوں کے لیے اس ہفتے کا ایک خاص پیغام ہے، ہر خاموشی کو ناراضگی نہ سمجھیں، پرانی تکلیفوں کو چھوڑ دیں، دل کو اللہ کے حوالے کریں اور اپنے سکون کو ترجیح دیں۔ آپ کی اصل طاقت آپ کا خلوص ہے۔ اس ہفتے کی اصل خوشخبری اندرونی سکون اور رکے ہوئے معاملات کا حل ہے۔ تو یاد رکھیں، جو شخص دل کو اللہ کے سپرد کر دے اس کی راہیں خود آسان ہونے لگتی ہیں۔ تو اب بات کریں گے آپ کے لیے اختتامی پیغام کی۔ تو میرے پیارے کینسر والوں، 4 مئی سے شروع ہونے والا یہ ہفتہ آپ کے لیے معمولی نہیں ہے۔ یہ ہفتہ آپ کو آزمائے گا بھی اور سکون بھی دے گا۔ یہ زندگی آپ کے لیے لے کر آ رہی ہے رزق میں بہتری، محبت میں اضافہ، وضاحت، گھریلو سکون، کامیابی کی نئی راہیں اور دشمنوں پر خاموش غلبہ۔ بس یاد رکھیں، صبر، دعا اور نرم دل آپ کے ہفتے کو کامیاب بنائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک ضرور کر لیں۔ اگر آپ کو کوئی بات اچھی لگی ہے تو اس کو آگے شیئر ضرور کر دیں، کیونکہ اچھی بات کو آگے پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا
तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें और हमारी इस तरह की रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अगर आप अपनी किसी परेशानी का हल चाहते हैं, अपने ख़ास इसमें आज़म जानना चाहते हैं, किसी ख़ास मकसद के लिए इस्तिखारा करवाना चाहते हैं या अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपनी तफसीलात के साथ मैसेज करें। मैसेज करना है, कॉल नहीं करनी और फिर अपनी बारी का इंतज़ार करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अपने बरगुज़ीदा बंदों में शामिल फरमाए और मखलूक़ खुदा में खैर बांटने वाला बनाए, क्योंकि खैर बांटने वालों को ही खैर लौट कर मिला करती है। इलाही आमीन। अगर आप अपने नाम का इसमें आज़म जानना चाहते हैं या अपनी किसी परेशानी या मसाइल का रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल हल चाहते हैं या अपने किसी ख़ास मकसद के लिए इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं।